السلام پلیز تھینک یو سو مچ. اچھے طریقے سے ویلکم کیا. خدا اس کو برکت دے. میں شکر گزار ہوں آج آپ کی ساری ٹیم کا, پاسٹر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, بابر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے خدا کی خدمت کے لیے اپنے چرچ میں دعوت دی, بلایا. میں شکر گزار ہوں خداوند کا, کیونکہ خدا ہی اپنے لوگوں کو جگہ بہ جگہ استعمال کرتا ہے. انسان جتنی مرضی کوشش کر لے کہ میں اس جگہ پر جاؤں, لیکن جب تک خدا کی مرضی نہ ہو کبھی بھی وہ وہاں تک پہنچ نہیں سکتا. یہ خدا کی مرضی ہے, خدا کا پیار ہے کہ خدا نے خادم کے اور بھائی بابر کے دل میں ڈالا کہ ہم یہاں پر آ کر اس کی خدمت کریں, اس کے نام کو جلا دیں. ہاللیلویا. میں دل سے پھر سے آپ کی شکر گزاری کرتا ہوں. تھینک یو, آپ نے اس قابل ہمیں سمجھا کہ ہم آپ کے چرچ میں آ کر آپ خدا کے زندہ کلام کو سنا سکیں. تھینک یو سو مچ. آئیں پاک کلام میں سے خدا کی زندہ آواز کو آج ہم سیکھیں گے, سنیں گے, سمجھیں گے. میرے ساتھ نکالے ایمان کی کتاب, اس کا 21 باب, اس کی 10 سے 14 آیت تک غور سے سنیے گا. عنوان یہ ہے خدا کی محبت کا اسیر ہونا, خدا کی محبت میں داخل ہونا, خدا کی محبت میں اپنے آپ کو پیش کر دینا. آج ہم سیکھیں گے کہ جو لوگ واقعی میں خدا سے محبت کرتے ہیں وہ ہر دکھوں کا, مصیبتوں کا سامنا کرتے ہیں. ہاللیلویا. جی کسی نے نکالا تو پڑھنے میں رہنا. 21 باب کی 10 سے 14 آیت تک پلیز پڑھنے میں رہنمائی کریں. ہاللیلویا. ہاللیلویا. کسی کو بھائی پیچھے تک آواز آئی کہ ہم نے کیا پڑھا؟ ہم نے سیکھا ہے بائبل مقدس میں پولس رسول کے بارے میں. خدا کا بندہ پولس رسول ایک جگہ پر خدمت کرتا ہے اور ایک نبی یہاں پر آتا ہے اور وہ یہودیوں کا یعنی کہ یہودیوں کے علاقہ سے وہ یہاں پر آیا. اس نے کیا کیا؟ پولس رسول کا جس شخص کا یہ کمر بند ہے یا جس شخص کا یہ پرنا ہے یا دوپٹہ ہے یا کپڑا ہے, اس کو یہودیہ کے یعنی کہ یروشلم شہر کے اندر جو یہودی ہیں وہ پکڑ کر
बात है। तो फिर लोगों ने कहा, जब वो ना माना तो हम खामोश होकर बैठ गए और हमने कहा जैसी खुदा की मर्जी पूरी हो। हालेलुया, हालेलुया। पौलुस रसूल यहाँ पर कहता है, मुझे रो रो कर मेरा दिल ना तोड़ो। जब हम खिदमत में हैं, जब हम खुदा के साथ चलते हैं, जब हम खुदा के साथ जुड़े हुए हैं, जब हम खुदा के साथ जुड़ गए हैं, तो प्लीज ऐसे लोगों से अवॉइड करें, अपने आप को ऐसे लोगों से दूर करें जो आपको रोकते हैं, आपकी रुकावट बनते हैं, आपको मुसीबतों में लेकर जाते हैं। आप खुदावंद के आगे दुआ करें कि ऐसे लोगों से मुझे रहाई दे। हालेलुया। ताकि आपके प्लान जो है खुदावंद में महफूज रह सके, आपके प्लान जो है खुदावंद में जारी और सारी रह सके। ताकि ऐसे लोग खिदमत के अंदर, आपके ऐसे लोग होते हैं जो आपकी खिदमत को बढ़ा हुआ देखना नहीं चाहते, जो आपकी खिदमत को आगे बढ़ना देना नहीं चाहते। वो चाहते हैं कि आप हमारे साथ रहें, लेकिन आप हमेशा यीशु मसीह के प्लान को पूरा करें और कहें कि खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ कि तूने मुझे खाक से उठाकर इस काबिल किया कि मैं जगह जगह जाकर तेरे नाम को जलाल दूं। हालेलुया। आज सुबह मैं चर्च में बैठा, मुझे एक ऑफर हुई कि आप श्रीलंका में जाएंगे खुदा के कलाम को सुनाने के लिए, बिलीव करें। तो मैंने कहा अभी तो मैं यहाँ पर काम कर रहा हूँ, अभी तो मैं यहाँ पर ही काम सरंजाम दे रहा हूँ। तो उसने कहा सर सिर्फ 3 माह पर आपने वहाँ पर काम करना है, वहाँ पर आपको डिग्री भी दी जाएगी, वहाँ पर आपको सब कुछ किया जाएगा, आप वहाँ पर एंजॉय भी करेंगे खिदमत के जरिया से, और भी लोग वहाँ के मुल्क को आप एंजॉय करेंगे। तो मैंने कहा मैंने खुदा के नाम को जला लेना, अगर खुदा की मर्जी हो तो हम जरूर जाएंगे, नहीं तो हम जहाँ पर हैं खुदा हमें वहाँ पर इस्तेमाल करें ईमानदारी के साथ। हालेलुया, हालेलुया। जब आप खुदा के लिए खड़े होते हैं तो खुदा आपके लिए ऐसे लोग खड़े कर देते हैं जो आपको आगे लेकर जाना चाहते हैं। ऐसे लोगों के साथ जुड़े रहें जो आपको बढ़ते हुए देखना चाहते हैं, जो लोग आपको रोकना चाहते हैं, उनको ये कहें कि हम मसीह में मरने के लिए तैयार हैं, रुकने के लिए तैयार हैं। हम मसीह में बढ़ने के लिए तैयार हैं, रुकने के लिए तैयार हैं। हम मसीह में हलाक हो जाएंगे लेकिन रुकेंगे नहीं। हालेलुया। यानी कि मसीह के अंदर जो मसीह की मोहब्बत है वो हमारे अंदर इस कदर होनी चाहिए कि हम मसीह को पसंद आए, ना कि दुनियादारी को, ना कि लोगों को, ना कि अजीज अपकारों को, ना कि भाई बहनों को, बल्कि आप मसीह को पसंद है। आपकी खिदमत मसीह को पसंद आनी चाहिए ताकि आपके खुदा के नाम को जलाल मिले। हालेलुया। कुछ लोग ऐसे हैं खिदमत में आगे, लेकिन वो चाहते हैं कि हमारा फैम बढ़े, हमारी वैल्यू बढ़े, हमारे लोग बढ़े। ये नहीं चाहते कि वो लोग यीशु मसीह में बच जाए। जो लोग खिदमत करते हैं वो ये कोशिश में है कि बहुत सारे लोग यीशु की मोहब्बत में आ जाए और मसीह में बच जाए। हालेलुया। और जो लोग ऐसा करते हैं, लोग उनके साथ बहुत से लोग जो उनको आगे लेकर जाते हैं। हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि मैं इस बात पर ईमान रखता हूँ कि जब आप सब्र, तहम्मुल और हौसले के साथ बैठ जाते हैं, खुदा आपके लिए रास्ते खोलना शुरू कर देता है। हालेलुया। क्योंकि खुदा की मोहब्बत में जब हम कायम रहते हैं, बाइबल मुकद्दस में लिखा मेरी बातें तुझ में कायम रहेगी और क्या होगा, फिर मैं अपने पास तुम्हें बुलाऊंगा और तुम मुझ में कायम रहोगे। हालेलुया। मेरी बातें जब तुझ में कायम है, जब मेरी बातों को तूने अपने दिल में रख लिया, तो फिर तू मेरा है, फिर तू मेरे लिए है, फिर मैं तुझे महफूज रखूंगा, मेरे साथ तुम कायम रहोगे। हालेलुया। यूहन्ना की इंजील मेरे साथ निकालें प्लीज। आपको यहाँ पर बताने के खुदावंद यीशु मसीह हमारे लिए यूहन्ना की इंजील उसका 14 बाब उसकी 15 आयत निकालें प्लीज जल्दी से। यहाँ पर भी बड़ी खूबसूरती से, अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो जी, तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर क्या करोगे? यहाँ पर क्या कर रहा है पौलुस रसूल? खुदा के हुक्मों को मान रहा है, वो खुदा से मोहब्बत करता है, वो खुदा को जानता है, वो यीशु मसीह की उस सारी खिदमत को जान चुका है। वो जानता है कि मसीह ने मुझे इसलिए बुलाया ताकि मैं जगह पर जाकर उसका काम करूं। कहता है अगर तुम मुझसे
محبت رکھتے ہو تو میری باتیں تجھ میں قائم نہیں. وہ قائم ہے خداوند میں, اس کی باتیں قائم ہیں, کیونکہ خدا کو جو اس کے منہ سے الفاظ نکلے رسول کے اندر وہ قائم ہے. وہ چاہتا ہے کہ جیسے مسیح مجھ میں قائم ہے وہ مجھے آنے والے دنوں میں مصیبتوں میں بچائے گا. ہاللیلویا ہاللیلویا. کہتا ہے میری باتیں کیا ہونی چاہیے تجھ میں قائم ہونی چاہیے. اگر تم محبت کرتے ہو, اگر آج میں کہوں کہ کتنے لوگ محبت کرتے ہیں سبھی ہاتھ اٹھائیں گے, تو چرچ میں ہم ٹائم نہیں دیتے, ہم پاسٹر صاحب کو وقت پر یقین نہیں دیتے, ہم یہ محبت کر رہے ہیں. آپ کے خادم کی ہم عزت نہیں کرتے, ہم خادموں کے پیچھے ان کی بختوئیاں کرتے ہیں, ہم کلیسیا کے لوگ. لیکن جب ہم محبت خدا کی اپنے دل میں رکھیں گے پھر ہمارے لیے سب ایک جیسے ہوں گے. ہاللیلویا ہاللیلویا. آپ کا خادم, آپ کا پاسبان, آپ کا لیڈر, آپ کا جو بھی چرچ ممبر ہے, جو جس کے وسیلہ سے آپ کو خدا برکت دے رہا ہے, آپ اس کی عزت کرنا شروع کریں. پھر آپ خدا ان کی یسوع مسیح کی محبت میں قائم ہیں. پھر ایک جگہ پر کہتا ہے اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو میرے حکموں کو کیوں نہیں مانتے, میرے حکموں کو کیوں نہیں مانتے. کہتے ہیں کہ میں تم سے خداوند محبت رکھتا ہوں, جیسے پطرس نے کہا خداوند میں آخر تک تمہارے ساتھ رہوں گا, میں جان بھی دے دوں گا, میں نہیں چاہوں گا کہ کوئی تمہیں پکڑے. اور آخر میں اس نے یہ بھی کیا کہ ایک سپاہی کو اس نے کیا کیا, کان اتار دیا. کیوں؟ وہ کہتا ہے کہ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, لیکن لاسٹ میں اس نے نکال کر دیا کہ میں یسوع کو. ایسی محبت نہ کریں. محبت جو ہے وہ آپ پہ قائم رہنی چاہیے. جیسے مسیح کہتا ہے اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میری باتیں تجھ میں قائم رہنی چاہیے. تو وہ کیا کہتا ہے, وہ لوگوں کو نہیں دیکھتا جن کے ساتھ ہو سکتا 3 سال 2 سال 5 مہینے اس نے اسٹرگل کی. وہ کہتا ہے تم رو رو کر مجھے کمزور نہ کرو, کیونکہ میں مسیح میں باندھے جانے تک نہیں بلکہ جان دینے تک بھی تیار ہوں. ہاللیلویا. میں مرنے کے لیے بھی تیار ہوں, میری جان اس کی دین ہے. ایک بڑی خوبصورت پولس رسول ایک جگہ پر خط کے ذریعے سے لکھتا, کہتا اب میں نہیں مسیح مجھ میں زندہ ہے, کیونکہ میں مسیح میں کیا ہوں, مر گیا ہوں, مسیح مجھ میں زندہ ہے. ہاللیلویا. جب آپ مسیح سے محبت کرتے ہیں تو آپ مسیح میں زندہ نظر آنے چاہیے. ہاللیلویا. آئے میرے ساتھ ایک اور حوالہ نکالے خداوند کے مقدس پاک کلام, تموتھیوس دوسرا تموتھیوس اس کا 2 باب اس کی 4 ہے. یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ جو لوگ خدا کی محبت میں, خدا کے کام میں, خدا کے سپاہی بن جاتے ہیں, خدا کے اچھے رہنما بن جاتے ہیں, تو وہ کسی دنیا کو نہیں بلکہ اپنے خدا کی خدمت کو دیکھتے ہیں. ہاللیلویا. جی توبہ آپ کی 4 ہے. کوئی سپاہی جب لڑائی کو جاتا ہے جی اپنے آپ کو دنیا کے معاملوں میں نہیں پھنساتا. کوئی سپاہی جب اپنی لڑائی کو جاتا ہے کہ دنیا کے معاملوں میں وہ کیا نہیں پھنساتا, نہیں ڈالتا, وہ لوگوں کو نہیں دیکھ رہا, وہ وہاں پہ جو لوگ رو رہے ہیں ان کو نہیں دیکھتا, کیونکہ وہ لڑائی کرنے کے لیے, بنیز کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے, بنیز کے سکنجے سے لوگوں کو بچانے کے لیے, خدا کے پاس جوڑنے کے لیے وہ سپاہی بن گیا, تاکہ وہ بنیز کا مقابلہ کر کے بہت سے لوگوں کو خدا کے پاک روح کے وسیلہ سے اس کے جھنڈ میں جمع کر لے. ہاللیلویا ہاللیلویا. یہ خدا کی محبت ہے. وہ اپنے آپ کو تیار کر چکا ہے, وہ اپنے آپ کو تیاری میں لے چکا ہے. وہ کہتا ہے کہ جو سپاہی لڑائی کے لیے نکلتا ہے وہ لوگوں کے مسئلوں میں نہیں پڑتا. آپ جب چرچ میں آتے ہیں تو پلیز میں آپ کو یہاں پر سکھانے لگا ہوں کہ جب آپ کے گھر میں مہمان ہیں تو چرچ نہ چھوڑیں, ان کی وجہ سے آپ چرچ نہ چھوڑیں, اپنے چرچ میں ان کو لے کر آئیں. نہیں آ سکتے تو آپ لے کر آئیں. میں آپ کو ایک فیملی, ہم وہاں پر اسٹے ہم نے کیا, وہ میرے عزیز ہیں, ہم نے اسٹے کیا, رات ادھر رکے, وہ میری کلوز میری سسٹر ہے, وہ سمر کی بہن ہے. ہم نے وہاں پر ہفتے کی رات کو اسٹے کیا, تو وہ صبح 9 بجے اٹھی ہے اور اس نے کہا بھائی مائنڈ نہ کرنا, ناشتہ آپ کو 1 بجے ملے گا. کتنے بجے؟ ناشتہ آپ کو 1 بجے ملے گا. میں کہ کیوں؟ آپ کے گھر میں یہ دستور ہے کہ جو مہمان آتے ہیں آپ اس کو لیٹ کھانا, کہ دوپہر کی روٹی بچ جائے. کہتی نہیں, آج میں نے چرچ جانا کیونکہ دعا ہے. ہاللیلویا. وہ چرچ کے بعد اس نے آ کر مجھے ناشتہ دیا, پھر ہم بھی اس کے ساتھ چرچ گئے, لیکن ہم نے چرچ کے بعد ایسی خدا کے ساتھ محبت رکھیں کہ آپ کے لیے کوئی رکاوٹ نہ بنے.
آپ کے لیے آپ کے عزیز رشتہ دار ناطے دار کام کاج آپ کے لیے رکاوٹ نہ بنے، کیونکہ آپ یسوع مسیح میں محبت میں ٹھہرے ہوئے۔ پھر آپ چرچ میں آئیں، ان کو لے کر آئیں تاکہ آپ کی محبت خداوند میں قائم رہ سکے۔ پھر آپ سے لوگ سیکھیں، آپ سے لوگ جانیں کہ مسیح کون ہے اور مسیح کیسا ہے، مسیح کی محبت کیسی ہے۔ لوگ جانیں کہ یہ جو لوگ ہمیں کچھ نہیں سمجھ رہے، مسیح کو زیادہ ٹائم دے رہے، وہ لوگ دوسروں کو سکھائیں گے۔ جیسے میں نے آج بات کی ویسے آپ کی فیملی کے بارے میں بھی بات ہوگی۔ ہاللیلویا۔ چرچ آپ کے گھر کے پاس ہے، ایک ایسی فیملی ہو جو جب وہ میں آپ کو نام نہیں لوں گا، ایسی فیملی جب چرچ کا ٹائم ہو تو کوئی بھی ان کے گھر میں آئے تو وہ چرچ چھوڑ دیتے ہیں۔ میں نے بار مرتبہ ان کو سکھایا ہے، پولیس آپ کی برکتوں کو روکتا ہے، آپ پلیز ان باتوں پر غور کریں، کیونکہ یہاں پر لکھا ہے کہ کوئی سپاہی جب جنگ کے لیے جاتا ہے، لڑائی کے لیے جاتا ہے، وہ لوگوں کے مسئلوں میں نہیں پڑتا، وہ لوگوں کو نہیں دیکھتا، وہ خدا کے اس پلان کو، اس منصوبے کو، اس سارے کام کو، ویژن کو دیکھتا ہے جو خدا نے اس کو دیے ہوئے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ آگے پڑھیں جی۔ تاکہ اپنے بھرتی کرنے والے کو خوش کرے۔ ہاللیلویا، تاکہ اپنے بھرتی کرنے والے کو کیا کرے؟ ہم جو خادم ہیں یا پرستش کرنے والے ہیں، ڈھولکی بجانے والے ہیں، ڈیکن ہیں، ایلڈر ہیں، پاسٹر صاحبان ہیں، یہ بھرتی کیے گئے ہیں۔ ہاللیلویا، یہ بھرتی کیے گئے ہیں۔ یہ اپنے کام کو زیادہ ترجیح نہ دیں، خدا کے کام کو زیادہ ترجیح دیں، کیونکہ اس نے ہمیں اس لیے بھرتی کیا ہے کہ ہم اس کے نام کو جلال دیں، اس کے کام کریں، اس کے قوانین سنائیں، اس کے قوانین کو اوپر عمل کریں اور عمل کروائیں۔ ہاللیلویا۔ میں آپ کو بتاؤں، میں نے آج جاب پہ جانا تھا، میں نے وہ بھی چرچ کیا، ٹھیک ہے، پھر یہ بھی چرچ کروں، اس کے بعد میں نے جانا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ پہلے جس کام کے لیے مجھے بھرتی کیا گیا میں وہ کروں گا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ کیونکہ میرے لیے سب سے زیادہ محنت اور مشقت اور زبردست کام جو ہے وہ بائبل مقدس کی انجیل کی خوشخبری۔ ہاللیلویا۔ آخری حوالہ پڑھتے ہیں، اس کے بعد کلوز کرتے ہیں۔ میرے ساتھ نکالے دوسرا کرنتھیوں اس کا 21 باب، اس کی 21 باب نکالے پلیز۔ یہاں پر پولس رسول خوب کہہ رہا ہے، 23 سے 28 آیت تک پڑھ دیں پلیز۔ 11 باب کی 23 آیت۔ کیا وہی مسیح میں خادم ہے؟ میرا یہ کہنا دیوانگی ہے۔ کہتا کیا وہی مسیح میں خادم ہے؟ میرا کہنا یہ دیوانگی ہے۔ میں زیادہ تر ہوں، میں زیادہ تر ہوں، محنتوں میں زیادہ، محنتوں میں زیادہ، قید میں زیادہ، قید میں زیادہ، کوڑے کھانے میں حد، کوڑے کھانے میں حد سے زیادہ، بارہا موت کے خطروں میں ہارا ہوں، بارہا موت کے خطروں میں ہارا ہوں۔ میں نے یہودیوں سے 5 بار ایک دم 40 کوڑے کھائے۔ کہتا ہے پولس رسول کہتا ہے میں نے یہودیوں کے ہاتھ میں سے 5 مرتبہ کیا کیے ہیں؟ ایک کم 40 کوڑے کھائے۔ یہ پولس رسول کہتا ہے کہ میں مسیح میں اپنے آپ میں دکھ اٹھا سکتا ہوں، کیونکہ میں مسیح کا کام کرنے کے لیے آیا ہوں۔ میں دکھ اٹھاؤں گا، مصیبتیں اٹھاؤں گا، کیونکہ میرے مالک نے مصیبتیں دکھ برداشت کر کے مجھے خون دے کر خریدا ہے۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ خدا کی محبت ایسے نہیں مل جاتی، آپ کو پہلے دکھوں میں سے گزرنا پڑتا ہے۔ کہتا ہے میں محنتوں میں زیادہ، دکھوں میں زیادہ، مصیبتوں میں زیادہ، کوڑے کھانے میں زیادہ۔ مسیح نے ایک بار کوڑے کھائے کم 40، اس شخص نے 5 مرتبہ ایک کم 40 کوڑے کھائے، تاکہ یہ بتا سکے ہم کو کہ مسیح کی محبت میں ہمیں ہر دکھ درد تکلیف سے گزرنا ہے، پھر ہم مسیح میں قائم رہ سکتے ہیں، پھر مسیح کی محبت ہمیں قائم رہ سکتی ہے، پھر ہم مسیح کے دیوانے بن سکتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ آگے کیا لکھا جی؟ 3 بار بیعت لگے، 3 بار بیعت لگے۔ یہاں پر رک جائیں، کوئی مجھے بتائے گا کہ یہ بیعت کیا ہوتے ہیں؟ کوئی شخص بیعت کیا ہوتے ہیں؟ جب بیعت لگتے تھے تو جوڑ جو آپ کے جسم کے جتنے جوڑ وہ کھل جاتے ہیں، جس کو آج کل کے دور میں پنجابی زبان میں شاید لوگ منجی کہتے ہیں، کہ جس میں پولیس والے منجی لگا دیتے ہیں، شار پائی جس کو کہتے ہیں، کہ وہ سارے جوڑ کھل جاتے ہیں۔ تو جوڑ کیا ہوا؟ 3 مرتبہ اس کو بیعت لگے، اس کے سارے جوڑ کھل گئے۔ تو پروفیسر ایک بندے نے لکھا ہے کہ اس نے 9000 کلومیٹر اس تکلیف کے بعد سفر کیا۔ کتنا؟ 9000
प्रोफेसर एक ने लिखा है कि उसने 9000 किलोमीटर सफर किया इस कैफियत के बाद, बैत लगने के बाद, जोड़ खुलने के बाद, इतना ज्यादा उसने स्ट्रगल किया कि वो कह रहा है कि मेरे खुदा का काम होना चाहिए। वो इस कदर दीवाना है, वो इस कदर खुदा की मोहब्बत में कायम है, वो इस कदर खुदा की मोहब्बत में असीर हो गया। आज लोग दुनिया की मोहब्बतों में हैं, आज लोग दुनियादारों की मोहब्बत में, दुनिया के ऐसे लोग, ऐसे चेहरे हैं जिन्होंने दीवाना किया हुआ है, नशे की हालत में, लातों के अंदर, मुसीबतों के अंदर अपने आप को ले गए, सिर्फ दुनिया की मोहब्बत में वो लुत्फ उठाते उठाते अपने आप को दुनियादारी में ले जाते। लेकिन मेरे अजीजों, ये बंदा जब पलूस रसूल जब पहले थे, इसकी पहली स्त्री पढ़े तो वहाँ पर ये दुनियावी था, लोगों को मारने वाला। जब मसीह में आया तो इसने अपने आप को मार दिया, क्योंकि कहता था कि मसीह मुझ में जिंदा है। हालेलुया, हालेलुया। 3 बार इसको बैठ लगे, 3 बार इसकी हड्डियां तोड़ी गई, 3 बार इसकी हड्डियां जिस्म से अलग हुई, लेकिन ये सफर करता गया, चलता गया, बढ़ता गया, और यीशु मसीह की खिदमत, अंजील, खुशखबरी मनाती, लोगों को बचाता गया, बपतिस्मे देता गया, लोगों को खुदावंद के करीब लाता गया, क्योंकि इसकी मोहब्बत खुदा के साथ जुड़ी हुई थी, और ये यीशु मसीह में जुड़ा हुआ था। मसीह इसमें कायम था, ये मसीह में कायम था, ताकि मसीह के वसीला से बहुत सारे लोग निजात पा सके। हालेलुया। जब आप मसीह में कायम रहेंगे, मसीह आपको दुनिया में कायम करेगा। हालेलुया। आपकी मिनिस्ट्री को कायम करेगा, आपकी कलीसिया को कायम करेगा, आपके लोगों को महफूज रखेगा, जब आप मसीह में दिल से मोहब्बत करेंगे। आगे क्या लिखा जी? एक बार संसार किया गया। एक बार संसार किया गया। संसार जब इंसान को किया जाता है ना, तो मारने वाला ये नहीं सोचता कि चेहरे पे लग रहा है, कमर पे लग रहा है, टांगों पे लग रहा है, हाथों पर लग रहा है, आपकी किसी भी चीज पर जाकर वो पत्थर लग सकते हैं। जब संसार आपको करता है, कहता है एक बार में संसार भी हुआ, लोगों ने मुझे संसार भी किया, लोगों ने मुझ पर पत्थर भी फेंके, लोगों ने मुझ पर थूके भी फेंकी, लोगों ने मुझे गालियां भी दी, लोगों ने मुझे बुरा भला भी कहा, लोगों ने मुझे ठोका, मांदा, हारा भी कहा, लोगों ने मुझे दीवाना भी कहा, लोगों ने मुझे बेवकूफ भी कहा, लेकिन मैंने अपने मालिक को देखा कि तूने मेरे लिए दुख उठाए, तूने मुझसे मोहब्बत की, तूने मेरे लिए प्रवान चढ़ा ताकि मैं बच जाऊं। हालेलुया। जब मसीह आपके अंदर जिंदा रहता है तो फिर आप दुनिया के नहीं, मसीह के हो जाते हैं। लोग के उसको वो पत्थर भी फूल लगते होंगे, ऐसा है कि नहीं? जब वो पत्थर मार रहे हैं तो उसको पत्थर फूल लग रहे होंगे, क्योंकि वो मसीह की मोहब्बत में है। एक तो लैला मजनू ने पत्थर अपने ऐसे खा दिए, ऐसे है कि नहीं? वो मजनू ने पत्थर खा करके वो लैला की थे, मजनू की थे, लेकिन यहाँ पर ये दीवाना सिर्फ यीशु का है, ये दीवाना उसकी मोहब्बत का है, ये दीवाना उसकी खिदमत का है, ये दीवाना उसकी खिदमत करने के लिए निकला। हालेलुया। आगे क्या लिखा जी? 3 मरतबा जहाज टूटने की बला में। हाँ, 3 मरतबा समुद्र में जहाज जाता हो तो टूट जाओ तो कितनी कैफियत होती है। आपको तैरना है तो आप मर तो जा सकते हैं, तैर न सकते, वहाँ पर इतनी शार्क मछली होती हैं, इतने बड़े बड़े जानवर होते हैं, इस कदर समुद्र के अंदर खतरनाक जानवर हैं कि आपको दबोच सकते हैं, 1 मिनट में आपको अपना नवाला बना सकते हैं, सेकंड में आप उसके पेट में जा सकते हैं। तो क्या हुआ? उसने कहा कि मैं 3 मरतबा जहाज टूटने की वजह से मुसीबत में रहा, लेकिन मैंने अपने खुदा को नहीं छोड़ा। जब मोहब्बत में आप आएंगे, मसीह के साथ जुड़ेंगे, तो मुसीबतें आपके सामने खड़ी होंगी, लेकिन उनको गुजर कर, उनको उनके अंदर से गुजर कर आपने मसीह के पास जाना। हालेलुया। आगे क्या लिखा जी? एक रात दिन समुद्र में काटा। एक रात दिन समुद्र में काटा। मैं बाहर समुद्र में। मैं बाहर समुद्र में। दरियाओं के खतरों में। दरियाओं के खतरों में। डाकुओं के खतरों में। डाकुओं के खतरों में। अपनी कौम से खतरों। अपनी कौम के खतरों से। वही मैंने पहले बोला ना कि जो पास्टर आपके लिए दिन रात कॉल करता है, दिन रात दुआएं करता है, 12 बजे भी रात को कॉल करें, वो आपके लिए दुआ कर करता है, आप उसके लिए खतरा बने हुए। दुआएं भी करवाते हो तो कहते हैं कि हमारे पास्टर साहब हमारे लिए कुछ करते नहीं, हमारे पास्टर साहब हमें टाइम नहीं देते, इसलिए कि आप ऐसी बातों से गुरेज करें। ये पलूस रसूल अपने लोगों की वजह से, सताने की वजह से भी फिर भी खुदा के अंदर कायम है। हालेलुया। आगे क्या लिखा जी? गैर कौमों से खतरे में। गैर कौमों के खतरों में। शहर के खतरों में। शहर के खतरों में। बियाबान के खतरों में। समुद्र के खतरों। समुद्र के खतरों में। झूठे भाइयों के खतरों में। झूठे भाई जो आपके
वो कहता है इन लोगों की भी बातें मैंने सुनी लेकिन मैंने अपने खुदा को नहीं छोड़ा। आगे क्या लिखा जी? मेहनत और मुशक्कत में, मेहनत और मशक्कत में, बाराबेदारी की हालत बेदारी की हालत में, भूख और प्यास में, की मुसीबत में, बारह फाका कशी में, वहाँ फाका कसी में, सर्दी और नंगेपन की हालत सर्दी और नंगेपन की हालत में। हालेलुया। आपको कुछ सर्दी में कमरे से बाहर निकाल देना कि सारी रात उधर खड़े रहो, जगह नहीं है। आपके दिल में कितनी दुआएं निकलेंगी उस शख्स के लिए? दुआएं निकलेंगी ना? कितनी दुआएं निकलेंगी बताएं मुझे? क्या क्या? यानी कितनी दुआएं? आपको पता चल रहा कौन सी दुआएं आप देंगे? अच्छे वाली। यहाँ पर वो कह रहा है कि मैं सर्दी के अंदर नंगपन में भी, मेरे तन के ऊपर कपड़ा भी, लेकिन मैंने खुदा यीशु मसीह में अपने आप को मजबूत रखा क्योंकि खुदा की मोहब्बत मुझ में कायम थी। और वो जानता था कि जिसकी खिदमत मैं कर रहा हूँ मुझे हर हालात में संभालेगा। हालेलुया। आगे क्या लिखा जी? और मर्दों के अलावा जिनका मैं जिक्र नहीं, अभी यानी कि लिस्ट पड़ी हुई थी। कहता है इन बातों के अलावा जिनका मैं जिक्र है नहीं करता, यानी कि इसके अलावा भी कोई काम उसके साथ हुए हैं, इसके अलावा भी मुसीबतों में, दुखों में, गम में, हालत में, बीमारी में, कमजोरी में गिरा होगा, उठा होगा, बार बार रोया भी होगा, चलाया भी होगा, खुदा को पुकारा भी होगा। कहता लेकिन यही हमारे लिए काफी सीखने के लिए, अगर इस तरह हम क्या कर लें, अमल कर लें। आगे क्या लिखा जी? सब कलीसियाओं की फिक्र मुझे हर रोज कहता है कि जितनी भी कलीसियां मेरे अंदर हैं उनकी फिक्र फिर भी मुझे आज दुबाती है कि कहीं वो गुमराह नहीं हो गए, कहीं वो मसीह को छोड़ तो नहीं गए, कहीं मसीह से भटक तो नहीं गए, कहीं मसीह से अलग तो नहीं हो गए, उनका क्या हाल होगा, वो किस हाल में है, उनको कौन कलाम सुनाने वाला होगा, वो किस तरह को एक दूसरे को गाइड करते हैं। कहता फिर भी इन मुसीबतों को मैं भूल कर मुझे अपनी कलीसिया की फिक्र होगी। हालेलुया। आज आपको मुझे इस खिदमत को अपनी ज़िंदगी में रखना है कि हमें एक दूसरे की खिदमत में बढ़े, एक दूसरे का ख्याल करें और मसीह की मोहब्बत में कायम रहें, मसीह में दीवाने हो जाएं, मसीह की मोहब्बत में चलना शुरू हो जाएं और दुनिया को भूल जाएं, खुदा को याद रखें क्योंकि खुदा की मोहब्बत हमारे लिए ज़रूरी है, दुनिया की मोहब्बत हमारे लिए ज़रूरी नहीं है। 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी, 4 दिन लोग प्यार मोहब्बत करेंगे फिर आपको छोड़ देंगे, लेकिन ये मालिक आपको ज़मीन पर भी नहीं छोड़ेगा और आसमान पर भी नहीं छोड़ेगा। मुकाशवा की किताब का मुतालिया करें तो वहाँ पर लिखा है वो मेरे लोग होंगे, मैं उनका खुदा होऊंगा और वो मेरे साथ रहेंगे। कौन? जिन्होंने खुदा के साथ वफादारी की, खुदा उनको अपने साथ उठाएगा, उनके लोग होंगे। हालेलुया। तो प्लीज अपने आप पर गौर करें, आप कैसे खुदा के साथ मोहब्बत कर रहे हैं। अगर आप मोहब्बत 1 नंबर कर रहे हैं तो वेल एंड गुड। अगर आप डामी पटोल जो कि जिसको कहते हैं आदि दुनियादारी में, आदि यीशु मसीह में, तो प्लीज फिर अपने आप पर गौर करें, अपने खादिम के साथ वफादार रहें, अपने खादिम के साथ जुड़े रहें ताकि आप मसीह के उस अपनी प्रोग्राम में, प्लान में चले जाएं जिसके वसीला से खुदा आपको देना चाहता है। खुदा आपको बरकत दे। आमीन।